حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولايته أمير المؤمنين علي بن أبي طالب والأئمة المعصومين عليهم السلام ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المعصومين المنتجبين الغر الميامين لا سيما بقية الله في الأرض الحجة الثاني عشر روحي وأرواح العالمين لترى بمقدمه الفداء ولعنة الله على أعاديهم ومنكري فضائلهم من الآن إلى لقاء يوم الدين أما بعد قال حسين بن علي عليهما السلام وإني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي وشيعة أبي علي بن أبي طالب السلام عليك يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة يا مسلوم يا غريب يا حسين خداوند عالم استحمزات رياض حمد الثناء پیغمبرنا آل پیغمبری کے سلام و درود حضار مجلس عزاداران گرامی سوگواران سالار شہیدان کربلا يدي خدمت تی ایام کن لیکن
زدنا خلبيان نقام سيد بيدي أيام كن دجاب كنا مناسبات لا تسليتنا تعزيات على سبيشمن خدا من عالم لاك لاك شكر هنا يرى ديزوكس جسمين مت بحالات كنا نو ديزوكس وباي بماري دنيا تن فلاي ثم بدي أوقات كنا نو أنا يرى فرصة شتانس yang sihatna selamat jakse majalis Husaini barba baik di azim ni'mat pengana irama tangs baik di khuda la lag syukur badmana iras khazare majlis azadaran girami insyaallah आधा घंटा 25 मिनट या 40 मिनट या 35 मिनट छना सम यंतेशोंचिक तहम्मुल बचा सब्र बचा बदी मजालिस को न्यानो के तंग स्यो देना दिसुस मजालिस को नो बाकी मजालिस को न्यानो स्यो देना यन में हिसाब को दरियाए बेकराने मारिफ अहले बैत शियान अपना قطرة चिक चिक ऐसी बात भी कोशिश बचा इंशाअल्लाह कुरान का सुख मजलिस ऐलान छना नियत में हिसाब को अहले बैत मारिफत चिक रमयानो इजाद बात भी रमयानो इजाफा बात भी कोशिश बचा अब वाइज़ मुहतरम इसना लेरा हदीस दर्जा से टुकटुक हदीशी का दियोतना एकदम चिगे ज़हना खुर्शा यांचा दियोतना का तो एकदम चिगे ज़हना खुर्शा देना करो ता हदीस ये ज़हना मायूं ना कम से कम ते हदीस ज़ेलियां मतालिब का तो गुज़रचा सिनाम होते हैं हम लोग ना छोन चिग ऐसी बचा ऐसी बात भी कोशिश बचा इंशाअल्लाह गने यरी आज़ादारी कुन गने यरी जलसा जुलूस कुन मजालिस कुन एक खाम मजलिसियानो महदूद मलुशुबा रस्मी हिसाब शिका दिनिंग सपा अतापुन इस बेन युसुक दिके नेतिक पुसंगास बेन चर्चा से मुहर्रम में नुना खवलचे कोने युसुक ब्रांच शुद्ध युसुक मुखान मुइन युसुक वाइज़ मुहतरम से कसमों से मातम चेवे युसुक मुइन युसुक दिया मासम बचा से ना अज़ीज़ान मन हुसैन इब्न अली फ़िक़ो सिर्फ ना नयरंग मूजुब बैत बिमिगना शहीद सुनखन में जो नयरंगा मेंबर कुली का बाइज़ मुहतरम कुली से अल्तां लथोन जुक्स बाजू वसादुन ला दुनपा मुहर्रम में आने के ख़त्म लारस बस कने नियाजू तकरार बेदुक में इंशाअल्लाह यतां अज़ीज़ान को बुज़र्गवारी नियंत्रण अफ़ज़ल पर खुशमेद इंशाअल्लाह लेकिन तज़क्कुर तामात पाओ फ़रश नुक्ते फ़रीज़े ख़त्म लारस बसीम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ोस ngane ranga तारीख़ करबला या मुझन शिंगने रंग पढ़ा लिखा इन मना मुतालिया तंग सुदुतु कने रेस करबला इगने बिन सना मक्का सफ़ा मक्की कने तंग से करबला सफ़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस गम मलसा चिका जुक सितना मंजिलगाह ज़रचा सिंधी में तख्स बोला वहाँ तारीख़ है मंजिलगाह जुक पर मलसा यानी कामल सच का तवक्कुफ बस ठहराई का तो बस इतना इमाम हुसैन का उस मौके तो बचिक दा गुरी का स्पीच था तकरीर पे तो इमाम हुसैन का कुरान यबो यूस खान कुल्ला नसीहत दिल वाज़ नसीहत दिल दोला माती उर्दू का तकरीर से या जो इंग्लिश का स्पीच से अरबी का खुतबा जर्श इमाम हुसैन का उस खुतबा तनक़ीद करे ये दुन पलेट बिन निशान इसका एकाश रियाक पुला शख्स बिन्ना कम से कम हम ज़रखन ला स्टॉप में हम यनखन ला ठीक है नफ्ते लुक पर यंती नूर अगांस से विधि आज़ादारी दी
मुबारक इर्दोक खुल्ला मिंदा खची की में पंगा ज़ियारत बाशाम यानी नमें तो दी निशान उन्नीस बस्ती फरिस इंशाल्लाह हस्के न मल्ला मुंतज़िमीन मुहतरम पुलिस ने निशान को क्या बोला कतोल दाता हूँ इंशाल्लाह यो मेंबर एक दून बोला निशान को मिलाऊं अली हुसैन इब्न अली फ़िक़्स पूरी तमाम स्पीच को गम्या लुकना स्पीच शिक्षिया नुकसान मोलजू यंती ख़िदमत यादगार सुनसे फोन एक फ़ख्श का यंतीस इंशाअल्लाह जो कबूल बचेंगी तरफ ना दी यादगार को इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फ़िक़्स पूरी ख़ुतबात को निशिताना ख़ुतबा शिक्षिया नुके चौक मदीने नुकनबी सना kasal mosbena or ngati ming nati khutbah anu legina dars yotang ngana erang dars ga he Husaini al-Musal Husain ngana erang khama na bin sana diana niyat pe gayung maroshasin ki nga dirin sapa ek saal ya unuk dutos kalash mana batom yani dutos kalash ya unuk na shirkat bachachas indirin ki dirin sapa mana batom एक साल अनुंगा पहली बार बेहतरीन क्लास मंगा चाचा से जरबे पीने नियत बिगना नेरा हुसैन मजलिस है उमर रोशन हुसैन मजलिस पे हम क्लास इंते क्लास पे बेहतरीन दूशा और बेहतरीन नरेरी हम दुनिया हम आखिरत में ना रियास करे ना दी मजलिस पे हम नबी से चाचा खाली बिछा इंशाअल्लाह और बीन से सोम में फिर क्या अपना नाने रस देगा संबतन से अमल बात की कोशिश बते खिदमत अरज बस दे दरियाई बेगरान मारिफ कुल गामा याना वाज नसीहत बाइस को जरचा सिंदेश देना कतरे के लिए खुरेना खामा सों से ना बिस्तरे का सों से ना कोई का कंबल तो से संबे तो नाशिंग यान तो दिरिंग इमाम शर लंगा दुचिंग मजालिश सों से ना दी मजलिस का नाशिंग यान नाशी फायदा तो सुग नाशी हेल्थ बस नास नरी मिंगनाची कतरे के लिए सुगना सनरी बिगनची मैसेज बुर्सुदी मजलिस पे शोच संबंधो वैलमा ना यार अतापुन छिनो सुदी फरिगा मजलिस सों सिंजर पे हिसाब चीकर ओदे नियत पे करते हो ना यार चम मुसन लगतो चले बिल्कुल चांचा लगतो चले सिर्फ इमाम हुसैन का मुस पे सवाब बताया रहा तो जैसे ये देखत मल्ला अरज पे कि अलबत्ते दुनिया शायद आला सों बिनगा जर्तिक शुरू के देखत मल्ला कि इमाम हुसैन फ़िक़्स का शिमतन से सवाब यूं चिंदर शस्बो मासूमीन अलैहिमुस्सलाम शिदियामुना मुसल्लम नता है शक शुबे पे ध्यान यार सवाब तो जैसे हत्ता इमाम हुसैन का मुंह से यारी मिक पे अनुकता शिमा कतरा चिकचिपिंग नसम हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़्स कसम बोरे सूच किस्मी बुई का शिमा तंग से कतरा चिकचिक हुई चिर मिगी शित्या उन्होंने शिमा का दियो ना नस्दो अशीबा से जगचा से नहस्किया क़यामत जगह सिरात इधर ज़म्बी का कोई बम्बा ग्रेड पे दिवस पे उन्होंने कोई कोई का धन चिंदी शिमा को मुसल्लम इंजुदिंग ना था लेकिन सिर्फ त्यान सवाब को सा मिलता चा सवाब यानी इनाम यारे बस पे प्लस बोले इनाम जीता है इनाम सुत अमल मामूलन ना नेरे फुल इनाम तामते फुल लास सबक ज़ेर बायपी शुक्र ज़ेर बायपी ख्याल बायपी मीना रोज़ा दु बायपी मीना चिबाद ना नेरे इनाम तामते क्या दी शुक्र ला मुतालिया तम से ज्ञात नगरी का नदी शोबी करना इम्तिहान चिलंचा से एग्जाम चिलंचा से दिया नुक फर्स्ट सेकंड थर्ड मिसाल के तौर पे इसी नंबर का तो क्यों नमाज के ना दिए नाम होता मामूलन नदी आता मोनिस आता क्या उसे बत्ते शो इंजो इनाम तमंचिक तशवीक तमंचिका ना इराम सबक जरचुकशास तो फ्री लाजिम फ्री मीना इनामिल आया मतलब फ्री का दुख चाहे ना सुसंग जरचमें जुंगा फ्री इंतज़ार में सुसंग जरचमें निचीन खुदावंद मुतालिक जब उसना नेरे और दो तो इस्तेदाद चिकतां से दो तो कमाल का तुम्हारी रिश्ते तां से इंसान की अशरफुल मखलूक़ात ना तमाम मखलूक़ात गाँव का बरतरी हासिल सुमत पिंगा नेरा इंसान चिनाजी से मनगा नेरे उसना नेरा चिया ज़िल्लत ना रुस्वाई ना
زديك باجو سجاعتنا نيران ناتان كاريلو بغاران لجمن هي ناتان كاريلو بغاران لجمن ناتان فارغاران لجمن كاريلو باي باقي نك ارمال بجوتو ناتان دار لجس غلطي جديد درجس بوما منفي سوچ بالكل مجاچا حتى نتي احاديث كنا يوم سيو ديرما جاي بشون لا ادامانس منفي سوچ منفي سبرامتان چا منفي جمله مزرجا شو نعم سخط اثر كلوشاسي منفي ملوشا معروف دانشمند اور سیاستدان کنشیدیم ساینسدان کنشیدیم اونا چیک انتان تقوی ہوتے من تقص بنیزه هنو نبی سلن دیگه نما حضرت زن کوئی آتاو دنیا دیگه رگاله میں پا آماز پا پرورش تانیت پا سکولیان تان سے پا سکولیان اپنا فیس تان سے نمبر کم کیوں سے ہونے ابو بھئی لپے انوک امال شخشوق چکالے تانت امال شخشوق پہ انوک زیر یوده شخشوق پہ کھیریب شویان کارا لب چمیدو سبق زیر بیدوی قابل پرامیدو کھیریب شولا کرم نما جاقنا بہتر شاشدو اللہ شباز شندور گل چد شباز شوز شخشوق پخوریوں سے امیل لپیان تانت دریننگا مدرسے انوک نا سکولی انوک نفینگ سے تانس شخشوق پنکالے تانس سے دویران اما شخشوق په بسرتان نه ان وزره دو کیریب جوګار له چمنو کیریب نه جوړ سبب ورشو اما شو له جواب پوچی تمه اما شو له جواب تمه شو سره شخشوق په چیز دې سدو کچی مدیرس ماچی پرنسپل چیز دې سدو بنا اما سره کرام سبق انو مستقبل بهترین گزره زره تو ذاتا امیر رول کو انسان سازی باجب پیانو جامعانو انسان چی کا تو فوده تنچنت ده انسان پہ سنسه زنان یارس منفی سوچ کا تو پیانو شخصتنا کران کاران لجمن وقو ہے کرس سبق زرگار لجمن ہے کران ہندم کران پھلان کران پس واقعا دن کامانا رن اتامون اللس من عزیز من ده اما زرد کران سبق انو سق بسا بہترین دولو کران دی سکول پا بسان کیری ذہن پتے سب تیز دگلو یا سکول چانگا دوتا میں بہتر سبق زرچہ دگلو بدینا جملہ سن پسا عزیز اماز شوق سن دے فرولا دیکھنے انتی کو سبق زر بشنو بس دنیا یانو رول ماڈل دن تمام گاما کوئی طرف لرجوع بکن در دین جو عزیزان بندان ایران حسین مجلس ہے یوں سنت حسین مجلس پہ انہوں نے چھوٹ چھوٹ قتلے کے لئے میں بھی کوشش بچا مانگوی انتخد مقدمیان تو قومت امام حسین علیہ السلام فی اقوی فروضو چند کسل چک عنوان کلام قرآن آمد کو شرح حاصل سنگا یتخد ملت دلاوت سن وَإِنِّي لَمْ أَخْرُجْ عَشِرًا وَلَا بَطَرًا وَلَا مُفْسِدًا وَلَا ظَالِمًا امام حسین علیہ السلام فی اقوز کھری قیام کو کھری حرکت کو حسینی دے حرکت کو حسینی دے مشن پہ تمام اہداف کو نامہ نیران مقاصد کو نامہ نیران عزیز کی خطبیان نگزرتا یہاں تاہر تفید دے حسین ابن علی فی اقو جب حرکت بس بسانا میونشی دیانونا زرشا محمود اس خلیب پہ یہاں تاہر صاحب تفید شو بلبس کن ما شون شکواتا فرس رول مدول شکواشی و جخشی کا تامونز اور شو سب نیامبو کا تویوت نگیم یہ سب کو جدا بسر رنسوسوی ملسے کے جخمی کوشش برشی انشاءاللہ ہم زرکان لا ہم یانکان لا جشتاو بشا شکر صلوات شاہم امامی فی اقبس کا سلم والدین خطبه شریفه انو قسم ملوین لم اخرج عاشرا امام حسین کا زرشم متانس کنیم امام حسین لا گوٹھک بخانان زر کنیم امام حسین لا مفسد اینان زر کنیم امام حسین لا خود پسند اینان زر کنیم دیون گاما زر کنیم دیون گاما جواب پا دینا خطبه انو تان امام فیقو امام فیقو خود پسندی چیز است ممکن انگان یاری ذهن بیان سوال شاید کو خود پسندی چیز است رنگتون چیز است امام فقولا دی فرز است که ممکن انگان یریز انگایون باید با و تمام ائمه معصومین گما آرام بسدو قیام بابا امام حسینی که لیمنا من ارگیان شوشک
matis ka te sabi ka zirin taira imam Hussein ka margiyan shosh ka tizir misir bata te sabi ya moyo ko spring torba chi chons badal ngati sabi ka zirna kono imam ka le bana margiyan shosh वो इमाम कुन गामी का जुल्म छेने तेरे ने तो चीज़ों में खुद पसंदी में नहीं रंगतों में नहीं यानी उधर तो स्मीवनी इश्काल बखाने मीवनी ज़हन पे अनुक देना हो कि बाकी आयमे मासूमिन को इमाम हुसैन देना हो सबसे बाकी आयमे मासूमिन को चुप चुप तो खाने ना तमाम गामी शिता मिंग फिंग में तुम्हें ना गामी खाने دي خد بالك كسلمت وإني لم أخرج عشرا ده نبرم زرشاس انتجور لغة عربية مطا خد بسندية لا خد بسندي بمين بيس كان من عزيز عالمان سوسرنا خد بسندي بمين بيس يدري ولا بطر شير زرشاس انتجور قوتها गोठक सूज बासे समचासिन इमाम हुसैन फिर गोठक सूज बास समचासिन देशो चिकुनिस की खुंतां छोचो से काका छोचो से इमाम हुसैन ला नसीहत नंबर इमाम नसीहत hatta kuri fono बाकी गामा चुकशो kuri fono मोहम्मद हनफिया योसे चिका सालो चुकशो याना मस्लो जिनी लापना खतरा है कोफा पानी गाता तकवा देची यरी बाबा ची मिसान मस्तान यरी का जो हसन नची मिसान मस्तान मस्जिद यारा शोन लगो पा बने हो चुप यारा शशिन लगा तो यमन तरफ लसियो यजीद नबियात बजमन लगा तो यजीद न थागरिन का तो चलिना यमन तरफ लसियो नसीहत तमाम समो लेकिन इमाम फकुची का सलमोस ना दिल्लाम पेंसों से में जमे नसीहत तंखा दुनी ज़हने चियो मगोस कोठा पसी इमाम फकुल कोठा पसी इमाम फकुल कोठा पसी वला बतरन वला मुफ्सिदन मुफ्सिद फसाद बाजिबिन मुसलमान इमाम हुसैन फकुल दियोंसेस यारा फसाद बकने यारा फितना बकने यारा तफरक़त बकने वहदत शिकने इत्तिहाद चखने यारा मुस्लिमीन दी लाइन पे अनुक मुस्लिमीन दी सब पो यारे चखने मुफ्सिदीन यारा का सब ज़रचमता सा इमाम हुसैन का बोला इमाम हुसैन का पोस का सब फसाद बारे में यार बिखन में फसाद को गाड़ दूँगा तो उसके तस वला ज़ालिमा ज़ुल्म ना बचा सिंजो ना मसंगी ज़हन यामुगियों नुकी इमाम हुसैन न यंतो चखल पुंगामा इमाम हुसैन इस गलत लामे केरे सादिन पुंगामा टुक्सिन खून पुछन लपहाई बसिन कोई इमाम हुसैन पुयंग पुनी खून yang laktan kanchane चिशोटो ज़ालिम सोने मसुआ नाउज़ुबिल्लाह इमाम फकुस कसर मर्द वाला ज़ालिमा ना जुल्म पर भी नहीं उसखल में ना ज़ालिम में निधि का नदी जवाब पे और इमाम फकुस कसर मर्द बिन गामा में लेकिन इन्नमा खराजतु ना खारिज तो कने मदीने अनुपना लितलब इस्लाह जद्दी लितलब इस्लाह फी उम्मती जद्दी ये आपो जो पैगंबर इस क्यों पे पिदेश समाशोस पे पिदे उम्मत पे बारे अनुशिश नचो मुश्किलात इजाज़ है नचो फसाद गामा खोना है नचो दु इस्लाह बात तुमीने उसी दु शायद तुमीने ना बीस खाने ना गोठा पसी बीस खान में ना खुद पसंदी रातों में ना बीस खान में वहाँ फसाद बखाना में ना फितना बखाना में ना सालिम में निगा दी फसाद कुन गामा थों मना बिंग बिंग आपो जो पैगंबर है क्या कोई उम्मत है उन्हों इस्लाह पर वशा चीज़ पिंजुनी इस्लाह पर वशा दो एक पिंग कि इमाम हुसैन फ़िक़्क़ुला मजबूर सुन क़याम बाय पीछे क़याम बस क़याम बाय पे अस्बाब वसाइल अस्बाब वो या रे वजूहात गामा शायद ऐसा ज़ेरे दुक्तो यूं गाँव तकरार में दुखमें नास्तियाँ नुक्से बेंतखल मलारस पे इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम यक़ुलत हों कि उम्मत पैगंबरी
گوی که دو کن پوز قرآن خلیفه شد کن پوز قرآن خلیفه شد کن پوز ده خلیفه شی بندو معلن بالفسق خون امام حسین علیه السلام که خود یزیدی باره نظری ہوتے یزید تا توصیف بس نظری ہوتے معلن بالفسق معلن چه درشن جو معلن درشن جو مود گناه بکن لا تمام چمن گاما کی خدا نے پیغمبر اس حرام بستم دی حرام کن گاما دینا خلیفہ پیغمبر مرسی کا دکان پوس خلیفہ نین جانشین نین درکن پوس علنان تمام گاما تھون چک سے شراب پہنچو تمام گاما تھون چک سے زنا بیچو تمام گاما معلن بالفسق چی شرگوز امت محمد چی شرگوز نتی گوی که دکانی رهبر پوست نتی گوی که دکانی قائد پوست شراب تون دو پس نینچه این سکته نی نتی شیمی تون امام فی اقول دیر که ابن کسر مولا فی امتی جدی زرنا و شیعت ابی علی ابن ابی طالب نیک بابا علی فی اقبی شیعان نے اپنی فساد پتھونگا ممکن ان شیعہ چی قسم مسجد کا یونکھن شیعہ امام حسین مجلس یونکھن شیعہ تمام روزانہ حجنا زکاتنا خمسنا گماتن کھن شیعہ چی قسم سم باید پاو امکان نام سم خوری گوی کا یود کھن پوس خوران بسن گیالا امکان پوس خوران بسن دل امکان رهبر پنا امام پوس اگر نام سم نون شراب چی تون منا نون تمام فسق و فجور انکو گمت ہوں منا ممکن ہے شیعہ سنگ رد پید پاو ایمان کو متزلزل شاتوں امام فیقلا ایمان متزلزل شاتوں شیعان ایمان پکرد پتوں الناس على ملوك الدين على دين ملوكهم ضرورت شو میون گاما پھنتی کھاتوے کسو یوتا ودی دین پہ گدک چاسے چانا شار بوزدے تاثیر شار بوزدے امام فیقلا مجبور سوں دیو چوکس خلیفیک ترین ساکو مایونس پہ معاوی بارانوک ننی انتی ختم اللہ عرض باس کنیا مامو سرد کمید معاویہ سوین در چاسے معاوی نمزانوک معاویہ خوری تمام مذهبی لاین دینی لاین گاما حفظ بسیوت پین علنان شراب میتونمت پین کز گاما تون چکسی کورز کورم پیاک بگن کوره کورم روزا دکن کوره کورم مسجد دکن محراب دکن ظاهر پشتون سیوت پنا ظاهر پشتون سیوت پنا امامی فیقولر تقفیوت علم غیبی کر تقفاسون کورم دا سور تقفاسون امامی فیقولر تقفیوت دی معاویه سخت پسند گنده ترین میوی دنیا یا نوش تقفیوت لیکن میون اللہ تقوی میں دے میونی کا حجت پچھی بس تمام بے لیکن یزید کا لے بنا یزید دی چیزا گاما علا نن مونے انجام تغنیت بنا امام حسین فی اقبول دین کو خطر انچاویت پتوں بنا دی دین کو بچائے بات دمینا امام حسین فی اقبول میدان عمر گوز کری تمام دار و دار گاما عمر گوز امام حسین فی اقبول حتی کری ششمہا علی اصغری فی اقبول سانتی دین پہ میگا دین پوانتا سا پلے پچھوکے کی اور بہترین وظیفہ انجام تانس دیر گیاب نیوت پہ ائمہ کنیس بہترین وظیفہ انجام تانس سے کیونس علماء کنیس بہترین وظیفہ انجام تانس سے کیونس اپنا نیری باری اندقصد اسلام کو یوم میں پی تاریخ کو یوم میں پی نسل کو لگا نیری شبہ سے انتقال تانس سے دیو نیری کا وظیفہ ہے دیو وظیفہ انجام تانس میں تمینا دی وظیفہ صحیح بس اسلام کو شس پہ پی اسلام کو معرفت کا لقبیانو کیوں سویت پہ دی اسلام کو یوم میں ناسل پلا انتقال تا مائد پی وظیفہ انہا نیری کہیں وہ دی وظیفہ شیس پہ میننگا نیران دی مجلس کو نہیں ہوسی جنا وظیفہ شیس پہ میننگا نیران دی مجلس سے ہوسی معرفت حاصل باید مینا نہ فقط شیماتا باید مینا فقط پونگا صرف دیال حضرت شیماتا باید مخالف صورت مانا میتریو وظیفہ انجام تاویت میلنگا نیران امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف فی وقتی ظہور شانا امام فی اقلان کا چی پوستے جو نہیں جو
حمایت بگن چی گفتی؟ حمایت سوز بچاسین حمایت دمیز بچاسین که کوئی تمام وجود بگم اسلام معرفتی که گام سیوت نگم اسلام معرفت نه ایران حاصل باید سدیو امام زمانی بهترین اعوان و انصار قریشی دیمون قرار تونسرینان ایران همیشه دعا بیندو بتبیش نه یری معاشره اگر فساد چی کتویوت نده فساد کو ختم باید بولا نه یران مجلس یونکان کنی که سخت بسانبالی که وظیفه معاشره نو مشکلات فوقسیوت معاشره نو جوانان کنیانو انحراف چنیوت تکادتونا تمام قومی که امر بالمعروف نهی از منکر واجب ہے دیو مزر گرچه شیخو نیز مزر باید گرچه آخو نیز مزر باید گرچه آخونو نیز مزر باید امر بالمعروف نهی از منکر شیخ چی نه آخیق نه عام چی نه کوئی پیچو تمام قومی که واجب ہے سوت ہونا امر بالمعروف نهی از منکر باروش ہے دی امر بالمعروف نهی از منکر پر نام بچی کا تھا نام سان اسلامی کا بہترین معرفت کا تو سوچیوت کا اسلامی کا جان فشانی پایت کو تیار سوچیوت کا امام ابی اقبس قسم ملک و شیعت ابی علی ابن ابی طالب یہ تو امام ابی اقبس ہر منزلی کا خطبہ تمانی اس کرے ہر منزلی کا خطبہ تمانی اس کرے امام يقول يوم ماذا سبنت يقول أصحاب كلها دي ساقو بس ما جاك من كاربلا ساق بشوف جدي فوز نلا ساق نرى هما يبغى بكم شاشين أجر كتو پورا فين سے كتو زند فيما شفاف صاف وشفاف ماذا بشوف جدي يوم مروشين كاربلا ساق بدي أنا جام شانو برا پتا شنچي شانو شاید نه يوم فوج بخيار يوم سريال نا امام حسين فقودي باس کرنے صاف و شفاف ذریعہ پھر اپن بھری کرنا امام فیقوس بنی ہاشم پی سوپان لگ سب بس اولی کہ بنی ہاشم پی سوپان لگ مخاطب بسن خطاب بسن کسل مولد امام فیقوس شک چیز دی مختصر شک چیز دی انو صرف جملہ سن رسے چی قسم مولد امام فیقوس قسم مولد کی بسم اللہ الرحمن الرحیم من الحسین ابن علی الى بنی ہاشم بنی ہاشم پی جوانان کلا حسین ابن علی شدیان ندی شوق اما بعد فإنه من لحق بی منکم استشهد سوچی نانا یم ملحق چنا نا حسین کربلا تزشینیوت نانا یم سوچی کتو یونا استشهد شهید چه صاف و شفاف سره تا سوال پوری کر زبان سے مجرد دونگا شهید چه ومن تخلف عني لم يبلغ الفاتح سوچی ازنانے یکو میونا تخلف کتبانا گوٹک کتبانا گوترود کتبانا لم يبلغ الفاتح کون نوریک چه من امام یقول تنا کسل لم يبلغ الفتح یعنی پیروزی نرگیا تو چکنا آغایی چه چکنا بہترین زندگی من شچا من کو سو چیزن یقول ساتھ بتاؤنا ہمیشہ ٹینشن انوشا سے زندگی اگر کما ٹینشن انوشا سے در بدر انوشا سے لم يبلغ الفتح والسلام پجنا جملے کا بنی ہاشم کو تمام بس جاؤ تاثنیو اتمام حجت اتمام حجت بدی امام فیقوس نانا ایران شیعی علی ابی طالب کا تو ان نانا یرسن اگر نام سن جامعان و معاشریان و فساد چکا تو فتنے کا تو جامعین چکا تو رواج سن سیوتنا ونگانا یری کا واجب ان سوچے اتمام حجت بار وشا سن سکتے اتمام حجت بار وشا سن تمام نامے کا واجب ہے امام فیقو مدینہ آیت پی وقت پیانو معاویت ابن ابی سفیان یار سگل زرسور بنا یزیدی کنا شخشون یوس امام فیقو لا امام حسین یارم یزیدی شدیا یوم مروشد یزید کا
वाली मदीना यजीद नुमाइंदा शोशुद हाकिम शोशुद मदीना वाली मदीना दफ्तर यौम रोशद गिरा ऑफिस यौम रोशद इमाम हुसैन في قصيده دون ما يدخل والله لاني عرض بس في الموضوع ده بمثل بدينو مروان الشيزر درتو مروان السودان وليد نيم شيزرت وليد مروان الزرت يرى بهترين سجشن بتنسين جو يرس امير المؤمنين يزيد نيم بو بيعت کوس يريد دنيا نا آخرت بهتر شجسين مروان امام حسين في قرآن سوش بيقوم شجس بسودي امام يقول نصيحت دنیا ایسا شو آخرت نصیحت بطان امام يقول عزیزان من دنیا مانگا نیری کم خوب پایت که مسلمین نہیں ہے یہ مازر شدید یو مثال کے طور تاریخ نورگال خانی چیشی گئی مروان عزیز من چک شد نا عزیز من نا نیری کم خوب چاسین دینا مشکل کو دینا امتحان پہ نا نیری کم خوب چاسین زرشا سن لو دیگا تا تاریخ نا تا حدیث یا مصورت دی امام زمان پہ قمون منا کچی زرشن جو تاجور شو یران شخمور اسکیت بجمع چر شنید بینا پر معاشره وغير كسب سكوت بيران كوري سكوت بيننا دخان جامعة اور گالار إبسان سكوت بيننا بهتر إبسان إمام نصيحت تا مشروع بچا اب دينو مروان اس إمام نصيحت تا یہ دنیا تا آخرت یلی بہتر سے جسے امیر المؤمنین یزید لا بیعت کرتا بیعت چیز ہے بچو بیعت درچین لقپین و لقپت ہمارے چیز رہی یعنی یزید چیز اس خان پر باشا یزید تو دوزو سید اکچل نام سے سکل نشا yang bilkul yang hak में yang तोसे लड़ पाए अब इमाम इफ़ में जवाब पूछे तुम मरवाल कसम मोलेद के इमाम इस कसम मोलेद वआल الإسلام السلام إذ قد بليت الإسلام براع مثل يزيد ولقد سمعت جدي يقول الخلافة محرمة على آل أبي سفيان इमाम इफ़ में जवाब पूछते हैं इमाम जवाब पे कसल मुल्क वआल الإسلام السلام इस्लाम जुड़ी तंसील इस्लाम जुड़ी तंसील इस्लाम सलावत तंसील में जब बताऊं खत्म सौ से नहीं बात इस्लाम नाम إذ قد بليت الإسلام नाम इस्लाम एगुए का इस मुसलमान को एगुए का बिराइन राह चीज़ जो राज़ी है जैसे राह राज़ी के मिसाल तादी इमाम ने क्या राज़ी का नेरा तफ़ल dengan नेरी के फोक पे पीछे शिकते जो नाम ऐसा राज़ियों के अलारे का दुश्मना नूर नमाज सही सलामत नतीना उन्हें लोग से लेके दौड़े तो लेकिन राज़ियों मुश्किल चिका तो इन्हीं चाक चिका दुश्मन शिशन तो देने के मिसाल तारीफ़ मामी के कुछ बिराइन मित्ले यज़ीद तो राज़ी का अगर कब इस्लाम में कोई कहीं ऊंचा का दुश्मना वाला इस्लाम सलाम इस्लाम सलाम ज़रीन खुदा हाफिज़ी बसिन जोली तमसीन इस्लाम जोली तमसीन वलक़द समिअतु जद्दी गांची आपो जो पैगंबरी का नंगरीश ने का सुरखनिन कसल मोलसुक यकूल हमेशा कसल मोलसुक ची कसल मोलसुक अल खिलाफतु मुहर्रमतुन अला आली अबी सुफियान इब्शुबल बिस्कुल्ला पैगंबरी खिलाफत हरामिन कसर बोले यजीद करने उसने यजीद इब्न अबी सुफियान दर्शनी आतस यजीद इब्न मुआविया इब्न अबी सुफियान यानी अबी सुफियान ने सिरका अपना चिक सुन जो यजीद खिलाफत ये पूरा यंचा में पैगंबर हराम बस ये चिक कौन ले मरवान के नाम करेगा मरवान आया पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई बेहतरीन असहाब को निशिता ने चिकिंदे अल खिलाफत मुहर्रमतुन अला आले देखना इमाम इफ़ बस का साल मोलेद मिथली ला युबायउ मिथला ngat soxpos यजीद सोक्स पे बियात बजस्मिन وإمامي في قبل زربان ينجسد بن كسر مربان ينجسد بن ديكا ناس يزيد بيان بجسمين زربان ينجسد بن ديكا ناس سوكس بوز يزيد سوكس بي بيان بيان ينجسد Jesus.
do differences nga soxpuzes pinna Hussein ibn Ali khoran na pad hanchao Yazid जस पिन्ना Yazid पूरी ढांचा इन ना पा Yazid पूरी जिंदगी आखिरी सोम चोट खत्म मिसले Yazid चेज़ेस नारां सोख चेज़ेस यानी हुसैनियत लंबी का दुखान पुंगामा मिसले हुसैनिन Yazidiyat लंबी का दुखान गामा इला यौमिल क़ियामा मिसले Yazidin यजीदियत ना हुसैनियत दुनिया हम लोग टकराव देने का योजना था यजीदियत ना हुसैनियत का ये मासूम के तारीख हम लोग हुसैन ना यजीद हम लोग जान की सो में तो दे जान पे हम लोग हुसैन लूम में तो यजीद याल में तो ज़ाहिर पे हिसाब का और दी तारीख पे हिसाब का ना यारे संतेन छोड़ना ना यारी एतिक़ाद को तो इन्ना इमाम हुसैन ज़ाहिर पो लूम में लेकिन इमाम हुसैन मिशन पो इमाम हुसैन शजाअत ना इमाम हुसैन शहादत को दिरिंग सफंगा नेरा अदा से तांग लियो दर्जस को दी एतिक़ाद को ना यारी गए लेकिन शिशा चिस्मिन मिसल यजीद मिसल हुसैन दर्जस को यानी हुसैन इलामी का दुखान को दिरिंग सफायों अज़ीज़ान मन ना यारा यहाँ तारीख़ी वरक़ा शित्याना ना चिक वरक़ान ना यारा दाखिल से शसिंदे यों मैं पिना से लुनिस ना यारी वाला मुताले तांशिन में तांचा सेंजो 21वीं सदी अनुक उम्मत का तो ये पिंसुक दे उम्मत उन्हें इस्लामी वाला शिबास पिंसुक इस्लामी मीना शिबास पिंसुक उधर नमो मुताले तो से सिंगा नेरिका अगर सही बसंगा नेरे इस्लाम खिदमत बसत न का तो ना यारी फिर तो आवाज़ से कौमीना अगर ना यारी सही बसे इस्लामी मीना खिदमत माबसत न का तो ना यारी दे चिक तारीख़ अनुक अशखास का तो एक लान तान शैतान ने ये रिकान लान तान कर दिया चसे बेशक इनके शक शुबे में तो तारीख सी गई हम दानो ना नेरान चिक नंगिस में थे इमाम हुसैन का सल बोलत कि मिथल यजीद सोख्स रहबर यजीद सोख्स इमाम दिखे चीज़ नस इमाम लफ्ज़ इमाम अरबी का ज़रचा सिन लफ्ज़ रहबर फारसी का ज़रचा सिन इमाम चीज़ दर्शन अरबी का इमाम ज़रचा सिन दुल लशाखानला शर्बी दुल लशाखानला नती सरगुरो ज़रे नती प्राइम मिनिस्टर ज़रे पूरा ममलकत कोई का नती प्राइम मिनिस्टर ngati yule weka muqtam arab pani yule imam darshi ya bora imam darshi dulla sangan pula imam darshi ngane erika snalla ishkal ka diyo sude imam khomeini chezri der imam है ना मासूम 14 मिनट इमाम 12 मिनट में दरे 13वां इमाम सोआ दरे राबर मुअज्जम इशपले इमाम खामेना इशर इमाम चेसरी इमाम अजीज ज़मान लफ्ज़ अरबी दुल शक्ल इमाम दर्शसी हाता नती जमात है अनुदुल चिक लाउं से जमात ता मनदुल इमाम जमात से नबिंदु इमाम जमात से नबिंदु इमाम चेसरी को अलबत्ते दुल नजर बातें सल्ला लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दरे वाज़े सोचे दामा इमाम चेसरी तू दर्शस दख्सस दे सुलाले ज़हरा यानी नयूस पे दे सय्यद पोस शियत मीना बल्कि इस्लामी मीना साम से खिदमत पे लियो दर्शस पोंगा ना यारा काफिल दुश्मन कुल्ला तफायो दे फरे दुश्मन लसानेंगित ले दे सय्यद को नाम नास खास को ताम से पहचान माने यारा गफला दे ननी कहते हैं मलारदास कहते मुआविये मिगना अति 10 साल पहले कॉन्फ्रेंस सुनकर यूरोपीय ममालिक हैं सब न सब पोशाक करते तो तुम ये जिस पर आओ यहाँ तो फीलो शायद खर्चे का मसौर का तो
ठीक बस यून अजीज है 10 साल पहले यूरोपीय ममालिक यानु तमाम दुनिया यानुना बेहतरीन सियासत मदार कुन बेहतरीन अक्लमंद कुन बुद्धि साबिका जब बस क्यों कॉन्फ्रेंस की इनवान पूछियो तो टॉपिक पो सियासत मुआविया ना यार गफलत जो अजीज है गफलत ना यार शिमिक तांचा से ना यार ब्रांच रूम से चाचा से लेकिन बाकी ने अनुसुंगा ने यार देना ब्रांड तुम चास्पेका ना यार शिमा तांग चास्पेका बाकी ने ना यार दिकलास बिनु शिमा से दे शिमा तांग खान को हुसैन मजलिस नफीस के शिमा से दे ब्रांड तुम खान को हुसैन जुल जलसा जुलूस नफीस के रमस दे राह हल तलाश बिनु कति दुश्मन पुलिस लेकिन ना यार गफलत हो ngana era ngati jawanan kuni lakpe nuk mobile tansiot ngana era gaflat uti jawan kun data se shen zarjasko muntazimin kun zaras bendu ki ika jaga kam son suglo bahal la chonchi bahal na shufiyot sute farish chonchi dulla chonchi salat ala muhammad wa ali muhammad पर मोहम्मद आल मोहम्मद बावाज़ बुलंद सलावत दे कॉन्फ्रेंस टॉपिक पे सोशल सियासत मुआविया निश्चय जास को ते सियासत मुआविया टॉपिक को कौन छे जास तमाम इस्लाम दुश्मन ताकत गम्मा ते मग़ज़ मुतफक्किर गम्मा जम सोंदे हमनो शी मिगना या ताकत दे इनकलाब ना उसमें 35 साल से पहले 10 साल पहले कौन सऊदी कॉन्फ्रेंस को जाओ निश्ची बार को शदू ये हुकूमत विलायत फ़क़ीह ची बस इंगता खातम बार को शदू ये हुसैन अली सरखान को ngate di sahne am log na chi bas phing mar washat matas ode mina conference sa aziz zaman gamas dushmanan ko maluk se आखिर पे का नतीजा को मैसेज को इधर निचोड़ को चियोट को इधर कॉन्फ्रेंस पे हम ना आखिर पे का निचोड़ को सेरे जुगा मस्त तो शोक चिका दस खात का मस्त है उस नातेस मुआवी सियासत को अपनाई बस में पदे अली सरकार खत्म कर जमीन दी हुकूमत विलायत फ़क़ीह का वतन का तौर गियल चुक चिन्ना मुआवी सियासत को मते अपनाई बार वशद मुआविया शिवा सुन्नतुन गामा बिल्कुल गामा सेट बशी कोई सियासत को अपनाई बशी खत्म चर्चा से यहाँ तम चेजिक से और दूसरी शितिया उन्हें सब बसान सियासत मदार शिकसेर जो देखिए कौन शितिया शियाओं ने शितिया ना तां साफ़ युद्ध जो दुनिया या नुशियात समझियो दुनिया या नुशियात समझियो बच्चों में सीशिक मंजरम दुनिया ये बशरियत तमाम बशर पुनगामा मतर सीना शेए असर सीस में दे लेकिन दुश्मन पुनगामी जूम पुचे शेए का सोची दूरबीन पको दे कैमरा गामा में तो यो मर तमाम बशरियत गामा जो शख्स नमत करने जूम पहुंचा शेए का चचे ओदे सियासत मदार को जरे शिआन निशितिया चीज निस दूते चीज निस का खत्म बना का तो मतम रियल चल बस खत्म कौन का मती सियासत शैतानियों रियल चीज कौन दी चीज निस बेका ते चीज निस का चीन चिक चिक पो हुसैन जरे चिक को मुहर्रम ले बना दर्स दिन बाराम दिन कौन ब्रांड उम्मत दी चीज को खत्म बार को शद कौन का यहाँ चिक चिक पदुन की ज़ुहूर हज़रत महदी अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ सलात ती ज़ुहूर पे का एतिक़ाद ती एतिक़ाद को मुशिदा फिंग बरोशद मक़सद मुतफक्किर ज़रिंदे जब सुबह आम इंसान चिक ज़रमेन
और गामा सोले एक्सेप्ट हम पास सही से रहते हो क्या कौन दिया खत्म पार गोशा सिंगाते निची बस खत्म बेटा ना रायहाल कुछ रायहाल जिनस्तान मरगोज दे अति टाइम पौधे ने के शेद बस खत्म बेटा नहीं करना रायहाल कुछ बेटर मैंने रायहाल को दिया गोस मोबाइल बेहतरीन बस को लखवाना लग चुक जवानान को ने मगरबी कल्चर कुन गामा दे क्यों चंचन कुन गामा दे क्यों से ना सूस ngati filmulla सब्सक्राइब बस लाइक का तो ताना सूस यूट्यूब या नुवाई पर ज्यादा का तो क्यों ngati तो लेनाम चाहते हैं तां सिक पर वाले दू सरमान लजरबना सरमान दू चीज रे नतaqwa चमेलिया दक्सा से सोमा मोबाइल न आशना जो करते सब्सक्राइब चीज रे लाइक चीज रे फेसबुक चीज रे वाइबर चीज रे व्हाट्सएप चीज रे पता मैं कौन बेचारा लेकिन तमाम जवाना ने अजीज को लगी लपे मोबाइलों से तो तमाम हमारी नंबर तक इनाम रसूल ने रिफरेंस चीमीना सिर्फ और सिर्फ यजीदियत नबियात बात मीना यजीद लपे और लपता से नचान घेरा में को दे नाम दर्चिन लाइक तमन नाम जरीन सब्सक्राइब कर चंगमेन फिल्म चिगरे सब्सक्राइब बेहिसाब को यरी नुकरी का गुनाह तने चचसिन लाइक तक में हिसाब पूरा गुनाह तने चचसिन चंगरे ना गफला दुख सिंदी शित्यां गुना फोन शोस पर पिची शिगना दी शित्या तांसियो यू राहल को इंदर जवानन को खेर तुमीना मगरबी कल्चर चंचन दे कल्चर को जवानन क्यों में तुमीना बेहतरीन बस को मोबाइल में तो ते चम पर इनाम मचा सकते पहले तो मन पहुंचा सकते सब्सक्राइब पे हिसाब को सब्सक्राइबर सम सीधे केमो छे हिसाब को इनाम तो में दो पेरेओ में दो सुस्ता से पेरेओ वाकन ना रे का सिंग सिक्स तासीना शाह इब्राहिम अलैहि सुन में दो कोई लेना नतस पेने जगत से तासीना को मला में चियो ni का दिल सुसों से ना सिंग सिक्सीना नक्शे गजान में दुश्मन उन्हें लेकिन खतरनाक तरीन में भी नक्शा उन्होंने राब जो सिर्कोंस हुकूमत विलायत फ़क़ीह की शिआन में नस्तन में दुनिया दुनिया यानो दुनिया तेना हुकूमत पे बरकत दिखा गोल संग से शायद भी शिआन दर पे इफ्तिखार न फ़ख्र न या बुदुल पे दी ताकत बताऊं युतां दी हुकूमत तो सियाल पे मिंगना खोशिबे राहल साले जुमाती दिउ बागोशा से जवानान को न्यानु दी ताकोशा एकदम चिंगाती ताकुला से चापर लेकिन अब होश न सकावत पुंगाने एरियानो दक्सा से नमज़ानो मखसूसन बाकी दुनपा नमज़ानो देशेक में पुंगाने एरिया की सोच वजीफे लेकिन जवाना ने आज़ीज़ को दक्सा से नमज़ानो गाले एरिया के दिउ बसम शो वजीफे ना लेरे दे वजीफा ने भाई बार वशासी शे से मारिफत हासिल बसे दर्सगाह हुसैनी यूसे छोंचे मतालिब का तो आस बसे अशी बसे दो निका छोंचे फिक्र बसे चिबा गोशा सिंसु नी वजीफा शी सुक जरबत पे तारीफा ने इंतखब मल्लारस बस में शायद माने वो बम्बो इतनी दोष दे दोस्त को सुन्नी शिया सुनखानी सुन्नी शिया सुन कुरान शिया सुन सुक अलेफ शुमी से सुक आमाओ सुन्नी का दुख पते शरफ को ना हासिल सुनखानी पॉइंट अलेफ शुन शिया जो पैद बोला कोदन सुन से तकरीबन 2 साल ना सुन शुन लसबक तांस रियतना आमाओ मुसीकी का सबक से शिया लोग से कौन कहते ज़्यादा नासु सन लापुरी ना आता उसका शिया लोग से खुद से कोई कॉन्फ्रेंस है जैसे निरामा ज़्यादा तादी कन्वर्ट शक्ल गाँव में कुरान हिंदू ना कुरान क्रिश्चियन ना कुरान सुन्नी ना सब का सुख अध्ययन चालू ना कन्वर्ट सोचियों खन गाँव में लोखोरी कॉन्फ्रेंस है जैसे कौन एक कॉन्फ्रेंस में हम जक्षिक ज़रूरत फलानी दे
कलकत्ता में जो कॉन्फ्रेंस हुई थी उधर कॉन्फ्रेंस पे हम लोग ना चिक्ची की ज़ेस विलायत फ़कीह हुकूमत बारानू माज़ चिक्ची यरेस दिन सापंगा चे मदद पे विलायत फ़कीह बारानू चो सवाल ची बस तरह भी यरेस ना विलायत फ़कीह बारे चे मदद पे दूसरा ना से शो यरा में विलायत फ़कीह ज़रचास पे यरा चिंटे चाचास युतो छुट्चास में तो नास यरा हुकूमत इस्लाम हुकूमत ईरान बारानू से न तो पिन इनकलाब बारानू जरे न पिन लेकिन विलायत फ़कीह बारानू यरिंगा तमज़स निश्चित तो यरा दे सब चीज़ बनाना दी कॉन्फ्रेंस पे अनु मेंदा चिक्शिना हम सफर सो ट्रेन अनु 30 सफर पे अनु फलाने मौलाना नंगाने हमको दूसरे दे मौलाना ना विलायत फ़कीह शुचूस दिगा नंगार तकफासों दिरिंग सपंगा दरंग खबर में पिन नरी इस्लाम इन में पिना एक मुसलमान होने के नाते मी वजीफा चीन आखिर लगा ची बची मिन ची मी नमाज जान फिशानी बचा सिंदर बपुंगा पता में पिन दक्सा सकता लेकिन विलायत फ़कीह हुकूमत बहुत नाज़र बना नार तकफास मी वजीफा चीन तो जरचस ना अहले सुन्नत के युद्ध सनाम जना गुम पे युद्ध तकफा में पिनी वजीफा चीन जरबा तमाम खुतबा कुंगामा मजालिस कुंगामा या जो नमाज जुम्आ का मैं शिरकत बात बिंदरिंग दी मस्जिद पे सोच नाज क्या ए मस्जिद पे सोच से शिरकत बसे खुतबा कुन लड़तमो बसे ज्ञान मत पिन लेकिन तुम का मैं नुकना नार क्यों पता मशाहिद पिनी वजीफा चीन दरचस तमाम गम्मा दसवा तारीख जोन चिक तारीख जरे चिक शे तो यंगी दरे वजीफा ची मुसलमान सो माजी फायदा ना चीन जर बात पुंगा सा मशाहिद पिन निदे दरंगा शिओ ने बाशिता सो ngara sunni duksena ngari का zercha yona yom zeranga शिओ ने नमाज जुमे नुकसान से 10 ना खुतबे नुक चीज रंदो त्याना चीज पकी सुन्नी ने सर बता दे मैं तो कौन सा सर बस सिर्फ ठेप पदे सुगा ले बेजरे तो कौन बस ما مشهور أهل بيت زرنتو حسين زرنتو ما بيقول مشهور أهل بيت زرنتو أهل بيت زرنتو بنا كل أنا شيعة شاسميوس نا شيعة سنة كوس زرت زيارة لا شاسنا كوس زيارة لا بتوع ده كل شيء بس زومين كو دنيا مسوي كوراكشين أودا توس كونفرنس أنوك مدة تجنيس ترافلز بيوتش ده زيارة لغير كلام odun eseret ngas dichik tüy gamya nuknamenda chichik ngas ziyarar lekerses ziyarar leker bat boleshi bajude am khorakashi son shimbuta de shimbiyan no kobin khadime de shimbiyan no kobin se sagat mubarakbadi tawje khos kendus khonchik akhir langa duksiyepin nga karya pason se muat hum mana khos seret nga dirin sapon mu amara shez mishes batpin shia son sergat nazarda شیعتون سرگیاب نظرت نه یعنی تمام چیز حسین تمام مظلومیت اونجا مازر حسینی که پوک پتی مصیبت اونجا مازر نگاه مو میشست بپین لیکن یاران دیریم موی نیوزو نه زیارل لچا تو منیرن مو تو منیری میگی شما مو تو منا نه موز اوده که نیده تینگا موی دوده اوده نیده تینگا موی پیشم نه یاران حسینی که شما تمام یوز کرد ngana era Hussein ke shima tamam dena shimaz na era najat tamam dena shimaz na eri islam pushung jas dena shimaz na eri gunah kun gama daksham sachas dena shimaz na eri tamam hajat ngama rawa bachas inshallah ye maasum bizna era wa'da khilafi sachas mein samne sampus हाजत करी उसे दे मजालिस करी हुसैनी दस्तगाह को दी करबलाए नहज़त कानू सरजमीन अजाइब ज़रे करबला में तख्ता मसूम सताम अजीब व गरीब इनमें की सरजमीन और दे अजाइब को निशिदान ना चिक हर्रिब दे यजीद रयाही तोबा है करबला सब पसंद बदतरीन नहीं हो खने सब पसंद बेहतरीन नहीं हो खने
सब बसम बदतरीन मीना यम बुदुस खन पो एकदम चिने बेहतरीन मियों खन खने सरजमीन अजाइब अब्दुल निशिदान ना हर्रब ने यजीद रियाही हर्रब ने यजीद रियाही बियाको तोबा बस अजीजान कुन जवाना ने अजीज कुन इस्लाम मलसा चिगल्लेक से ना जंग रेंग सुदुक बैठ भी इस्लाम चिकमें दीन चिकमें इस्लाम इसना लेरमा वुसअत तंसियो मुमकिन इनका नहीं है कि गुनाह चिक मुर्तकिब शायद को गुनाह चिक दन में तुम नहीं है लेकिन जना बुरी के नाउमीद मिशाल को शसे ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह खुदाए रहमत इश्तियानुन नाउमीद मिशाल को शसे सामने सामपुस गुनाह शिबा सनदी गुनाह पुयंग अंजाम तंग बैठिका को दाते दू नमिदू ओदोनी शिसमसिन नास गुनाह सिना अंजाम तंग्स खुदा शिकरदो नखपुस सोंग छचिक न सोंग तेरे का न जुरात पे दिया गुनाह अंजाम तंग छचिक न सोंग ले yang गुनाह अंजाम तंग वंदा एक गुनाह चिंतन दिनी उति दनमची ताई yang गुनाह अंजाम तंग yang गुनाह जुरात इंसान लता में दिल इंसान ला जुरात तंगचस कुची नाउमीदीन खुदाए रहमत शिरा नाउमीद सोसे खुदाए रहमत तो वासिआइन लेकिन वसअतिन में भी तकरीमिन में भी फलचमिन में भी रहमत चिकिन खुदाए दे रहमत पिश्तियाना नाउमीद मिशाचा दुंगता हर रिज़्क़ता अफज़ल हर सुइमिन हर पहली बार इमाम हुसैन ने यंको युद्धन के अहले हरम का शूज का खान शुमितम खान लम्स का खान मदीना लोग से मिचाचु खान इनमें नहीं मिल वक़्त ना नेरेस इमाम ज़मान लदे सबसे बसला ना नेरेस इमाम ज़मान लचुना चुमा तमाना मधुक सिद्धे दे सब छोगुनाशी ना बस देंगा नेरेस बस दो बार वशा सिद्धो अज़ीज़ान में ना नेरे दीन सब बस पे भी गुनाह कुने आइले मासूमिन शिदरुना ता कसर दे गुनाह है इंसान मारिफत खुदा शिदरुना दूर जाता से तकरीर जाता से इमाम हुसैन मारिफत शिदरुना दूर जाता से गुनाह है बस मखसूसन दे गुनाह कुने इसकी आदत सोचता इंसान ला शुयोक सोचता दे गुनाह पुगुशला सम गुनाह शेस्तबत को ओदे गुनाह कुने शिदरुना यन में हिसाब को मसलन गीबत बचा तोहमत बचा चुगलखोरी बचा सुना सुष्टेचा या पूरी शख्सी गुनाह से आदत से बिदी गुनाह पेशिदन अल्लाह लंचस को बेहतरीन हर्रब ने यजीद रियाहिदरिन लश्कर यजीद या मुयत बशकिल्ला उन मिल्ला हुसैन तरफ ला कुछ बसे ज़रब शिंदुक आखिर सप्पा होर लतफ़ा में पिने इमाम हुसैन ने हमको जांग तंग चिंतुक ज़रब पी मुअर्रिखीन कुने ज़रब शिंदुक इमाम हुसैन ने फिर जांग तंग चिंत ज़रब को होर मज़र बैठा हुसैनियत ने यजीदियत फर्क उसना लज़्ज़त है हुसैनियत यानी शफ़ाफ़ से तंग चिना बलिक साफ से तंग चिन लेकिन यजीदियत इस दुन नमाज बस जाखनी नोदे बस जैसे दोखे का करबला या लेखन चिक हो रही में आखिर पे का हर रिजल्ट उमर साद किरत मन बिल्कुल मुसम्मम सोचे न करम इरादा बस ना हुसैन न जाऊं तंग मैं भी जरबना यहां की बस जान चिक बस इरादे की बचनी अब तो शिव से ना हुसैन शहीद थे अब किरत तन्मो तो शिव से गातत हुसैन शहीद बेंदु शिव से हुसैन ने अहले हरम कुन असीर बेंदु मज़ा उचिन करा उमर साथ इस अल्लाहु अकबर हर लदी सोर बना छुन शिक तकरीर का सोंग सेना दर बशुरू सोंग हर रुगुयों दरबू यों मतों से उस पलायन चिक्ची के ज़रे और यार नमरा तमाम अरब कुन गाँव में अनुपना बिल्कुल शुजाअत तरीन म्यू इनमें यार पूरा छोगो लश्कर चिकी 200 नफर लश्कर यार रहबरिन यार इमामिन यार चेजिक्सिन मामेक दरबार हो यार
حر زرت ندول داره من شیکس داره من نزنارم جهنم نبهشتی بار پیانوم اتوان جهنم نبهشتی بار پیانوم اتوان لفظ نداری علما گونه زرت حر دی در جذبو شجاعانه در این میگو یعنی زرت علما گونه اسگاه سوچی گناه باید بی پلیٹفارم کو بالکل مہیا اور تیار سو اودے پلیٹفارم کو خدای کنا شک سے کھو دارن چی کو دے پلیٹفارم پہ کنا بین سے چچاس کو قرآن دیا قرآن شجاعین کو دیا قرآن طاقتور ترین ان میں ملاز بسیر حر لاس بدین من عزیزان ممکن ان گانے ایران غدو تخشن حق بید خدا دی تو متحق باید بی امتحان کنه انو مبتلا مباشد در دعا بشه سخدین عزیزان حر فیا قدرم چک کری غلام پلزر مید شکس کو تیار بدل غلام پر شکس کو تیار بسنا عرض بید حر شبت شیفز نایران داشت کرچسین حسین نجام تماشا دار زر بنا کریز دون نجام رسمه نانی هم باید چین نگران یو اور حر قریب فول آنزر ناتان غلط داره رسول فول ناتان شان ریالچه دو حسین نفتاسه دیم نامانگاس گولی ازرچاس کو ناتان سنبا تنبایت پیانوگی نانا يرى ممكن أن غلط دمك تحايل نانا يرى ممكن كنا شكل كوري طرف لكر لكن إمام حسين هل من ناصر ينصرنا هل من مذب يذب عن حرم رسول الله نا حسين طرف لا يمكن شيء وآخر حسين في قدي نداء کو قرآن چک يتبدو منا فيق فدي سليم منا أصلا وابدا دو من فوق بڑی ظلمن بھی نزی ظالمن اصلاح سے چکبت بولا جہنمی دے میدون پہ اشحال پیشی دے اور نکنا گری طرف لکھو میں پی دیو حر رزنانا ایران سبت گناہی طرف لاغر چھین کا تو یتنا دیشی دے انہوں نے لقلن حسین طرف لکھو چسکو من ایران کمالی سو اس تو شام مبتلا ما سوچ چکزر دعا رو حر اسکری چیکس کو تیار بید قرآن یمبو من دیکھ چکاتے تھے امام حسین طرف لسیو امام حسین طرف لسیو تینا چیز رد حرس قرآن معرفی بید یا امام نا حر چک پاونا نیس رسی اولین شوزگا خان پونگائی اولین شوزگا خان پونگائی یران اپو چه پیغمبر مدینه نو ملوک چو کلبونگاین یران نا یعنی فرو بلبیس کن یران دی کربلا یا نو روکایی بلهن پونگاین شد فرات دی طرف لمیچا چو کلبونگاین یا حسین حسین نیشید یا یریشید یا مالا توبه یو تا مدنس توبه بایو سن هل عندك لي توبة يرشد ما توبة يتمد عيبا موسى إمامي في أقبض بلاد درنگ دے انو گیم چونچی قرآن فاصلہ مدى مکسر مزلی حر خوش آمدی خوش آمدی دے حر کرس کریم گناہ پو پانس حسینی طرف لیون چس پو خوش آمدی ندیر سم گناه چی پاس خدای طرف لیون چسب و خدا زیرا یون سے زر چسب مل عزیزان خدا یون سے زر چسب من خوش آمدی در چسب حرشی کا سلمولت یا حسین ندو کا تو ان نیرس نہ جنگی اجازتوں مورخین کو نظر بچندو کہ حور پوری چیپس پہ کہنا باپ سے میوم کا
قصر مولد قديو بأدبي من بيت إمام حسين بيقول زميني كجوكسيوت بيسي كجوكسيوت لكن حور شيبسي كدوكس سبرتان جو أدبي شيء يانونا خالين عربي لحاظ يانوك عربي ممالي يانوك سوچی که سواره دوکسنا دکان چی که سلام بچاس کو بیادبی نیچی باروشاسین شیپسی که نسال دوکسه سلام باروشاسین لیکن حر دیو ما بس واقعا بیادبی من نظر بنا علماء کو نظر دیو بیادبی من چیا حر سپری که نماتان تقفشه کسان مولد امام حسین که قصد کسان مولد حر کنان شیپس بکنه باب سیون خوش آمدید جنگ پروامد کری گناه کندم ما بخشش شرسین در بنا حرش چیزره نا شیفت بیکرد نکنه باب سمیوم یا حسین یریس نا اجازتون اولین نفر کی یران ما شوچت کنین منم اولین نفر شهید چچو پردمی نا دی میدان به همون چایت بولا نا چیپسی که دوکسین یا حسین امامی فی القدس حر لإجازت حر فی الطور میدان جنانک میدان کارزار سون سے جمچک مغبیک بسن سر بشندوک حر فی الطور شیبس بس خاشی بس لازم بس زخمی سون سے مصدوم سونسه دا فوکسه نزا فوکسه دا فوکسه حرش شبت لشيبس كان دیگه دوب ندول چته حرس دول سونسه نسان دشمن ما جهنم واصل بس بد برگتنا میدان جانوک سونسه برگتنا حرکت حساب تیر باران باز سوسنا دتنه سوسنا نزتنه سوسنا دارگه بد حرف یقبل لیگن ناتوان